चलें शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बल आलमीन। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अम यक़ूलू तक़व्वलहु बल ला तुअमिनून फलियअतू फलियअतू बिहदीसिम मिन मिस्लिही इन कानू सादिकीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अ, आप सब लोगों का फिर से एक बार वेलकम। ये थर्ड सेशन में हमारे, और इंशाअल्लाह जो है हम लोग अभी तारुफ़ कुरान इस सेशन में मुकम्मल कर देंगे, और उसके बाद इंशाअल्लाह अगले वीक से हम लोग सूरतुल फातिहा की तफसीर से बिस्मिल्लाह करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अभी हमने पिछले सेशन में ये स्टार्ट कर चुके थे हम लोग कि मौजज़ा क्या चीज़ है, और हमने ये भी एग्जाम्पल देखे थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मौजज़ा क्या था, वो देखा, हमने कंपेयर किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजज़ा क्या था, वो हमने देखा, वो कंपेयर किया। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कौन से मौजज़ात दिए थे, वो हमने उसका थोड़ा-सा मुख्तसर तबसरा किया था। उसके बाद हमने फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके मौजज़ात पे बात की। और फिर हम ये कंक्लूड किया था कि मौजज़ा, सबसे बड़ा मौजज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरानुल करीम है, कुरानुल मजीद है। और हम अब आगे सेशन में मतलब ये कंटिन्यू करेंगे उसी बात पे जो हमने पिछले मर्तबा छोड़ा था। और हम इस बार देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि मौजज़ा, इसको मौजज़ा आखिर ऐसा क्यों कहला गया, क्योंकि हमने फिर डिफरेंशिएट भी किया था। और डिफरेंशिएट ये किया था कि ये एक तो जादू है, फिर बाद में करामत है। जादू को क्या बोलते हैं, फिर करामत को क्या बोलते हैं, फिर ये मौजज़ा क्या है। मौजज़ा को हमने इंग्लिश में उसका डिस्कशन भी किया था कि मिरेकल। मिरेकल बेसिकली जो है ये जस्टिफाई नहीं करता। मौजज़े का जो ये है वो अरबी लफ्ज़ है मौजज़ा, तो उसको जस्टिफाई नहीं करता मिरेकल करना, क्योंकि मिरेकल्स तो आज भी हो रहे हैं। तो बेसिकली करामत को अगर बोलेंगे तो वो मिरेकल भी कहा जा सकता है, करामत। जो कि हमने एग्जाम्पल भी दिया था कि हाल हमारे जो वलीउल्लाह जो गुजर चुके हैं, अल्लाह के वली, वली यानी दोस्त कहते हैं, अल्लाह के दोस्त, तो उनके साथ भी करामत हुए थे उनकी जिंदगियों में, और आज भी करामत पॉसिबल है। तो आज क्या पॉसिबल नहीं है कि मौजज़ा पॉसिबल नहीं है। तो अब हम ये देखते हैं, आगे बढ़ते हैं कि अभी हमने जो कुरान की जो आयत क्या कहेंगे, थोड़ी देर पहले पढ़ी थी, वो बेसिकली सूरह अत-तूर है। सूरह तूर आयत नंबर 33-34, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अम यक़ूलूना तक़व्वलहू, यानी क्या उनका यह कहना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कुरान गढ़ लिया। ठीक है ना? अम यक़ूलूना तक़व्वलहू बल ला युमिनून, यानी ये मुशरिकीन मक्का ये कहा करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना ये कलाम, ये गढ़ लिया है, अपने मुंह से कुछ भी कह रहे हैं, नौज़ बिल्लाह सुम्मा नौज़ बिल्लाह। तो आगे अल्लाह ताला ये सूरह तूर में फरमा रहे हैं, आयत नंबर 33 और 34 में, कि ये जो है, क्या उनका कहना है, यानी मुशरिकीन मक्का का कहना है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुद गढ़ लिया है। मतलब कैसे किसी की कोई चीज की नेगेशन करना है आपको, नेगेशन यानी उसका इनकार करना है, तो आप ये करते हैं कि कुछ ना कुछ रीजन से वो सामने वाले इंसान को जो है ना झूठा कहेंगे या मजनून कहेंगे, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, या फिर बहुत सारे लक़ब उसको दे देंगे, और ये भी कहेंगे कि यार तुम कुछ भी गड़ी-गड़ाई बातें कर रहे हो यार यहाँ पे, ठीक है ना? कुछ हदीसें जो है ना मनगढ़ंत भी होती हैं, तो गढ़ी हुई हदीसें हैं, तो इस तरीके का कुछ भी हम लोग ये लगाएँगे। तो अल्लाह ताला कुरान की नायत इस इनके जवाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ना एक तसल्ली के तौर पे भी कहा, और मुशरिकीन मक्का को मैसेज भी देना था कि तुमको क्या लगता है कि मतलब इसमें ये है कि तुमको क्या लगता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये गढ़ लिया है? फिर अल्लाह ताला आगे फरमा रहे कि फलयातू बी हदीसिम मिन मिस्लिही इन कानू सादिकीन, बल्कि हकीकत ये है कि ये मानने को तैयार नहीं है। कौन? ये मुशरिकीन मक्का, ये मानने को तैयार नहीं। कोई ये जो कुरान है कि अल्लाह का कलाम है, ये मानने के लिए तैयार नहीं है। मुशरिकीन मक्का वाले ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि ये नाजिल जो है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अता फरमाया।
جو کہ ان کے ہی قوم میں, उनकी ही बिरादरी में, उनके ही खानदान में का एक आदमी था, तो हम पे नाजिल करना चाहिए था, अल्लाह ताला ने करना चाहिए था, तो हम पे नाजिल नहीं करते हुए उनको क्यों ऐसा स्पेशल प्रिविलेज दे दिया? तो उसके इनकारी बन गए. तो अल्लाह ताला यहीं पे यही फरमा रहे हैं कि बल्कि हकीकत ये है कि मानने को तैयार नहीं है ये लोग. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ये आयत में. तो फिर चाहिए कि वो इसी तरह का कोई कलाम पेश करें अगरचे कि वो सच्चे हैं. ठीक है ना? हदीसिम मिन मिस्ली, हदीसिम कहते हैं यानी कोई चीज कहना, हदीस. अब हदीस ये अरबी अल्फाज है, हदीस यानी अभी हदीस इकराम, हदीस कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कही है उसको हदीस कहते हैं. तो अरबी में वो उसको हदीस कहा गया, जो भी आप कहते हैं. तो हदीसिम मिन मिस्लिही इन कानू सादिकीन. ठीक है ना? तो ये लोगों को अब ये जो चीज है इस पे बड़ा गौर कीजिएगा. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फिर चाहिए, क्यों? ये जो मानने के लिए तैयार नहीं है ना मुशरिकीन मक्का, तो इन्हें फिर चाहिए कि वो इस तरीके का कोई कलाम पेश करें अगरचे कि वो सच्चे हैं. सादिकीन, बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं जो उर्दू में आप हम जो है ना जानते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी अगर आप देखें उर्दू में, अगर हम बहुत सारे ऐसे सादिक, सादिक हमको मालूम है सच्चे लोगों को कहते हैं, हदीस कहने वाले, तो ऐसे तकरीबन यकीन मानिए 15 से 20% जिनको थोड़ी सी डिसेंट उर्दू आती है, तो वो तकरीबन 15% जो है ना कुरान को समझ ले सकते हैं कि ये अल्फाज कहाँ आए हैं, क्यों आए हैं. तो सादिक यानी सच्चा, ठीक है ना? हदीस यानी बात करने वाला. तो अल्लाह ताला यहाँ पे अब देखिए ना क्या कह रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इसी तरीके का कोई कलाम पेश करें अगरचे कि वो सच्चे हैं, कलाम पेश करें यानी नाउ दिस इज टू बी रियलाइजेशन. ये बहुत बड़ी चीज है. अब मौजज़े की जो हमने बात की है ना, तो इसमें ये एक रियलाइजेशन है कि मौजज़ा जो होता है ना, एक हतमी तौर पे एक चैलेंज होता है. अब अल्लाह ताला यहाँ पे चैलेंज पेश कर रहे हैं, समझ रहे हैं आप? ये चैलेंज है, ये मौजज़ा कम्स विद द चैलेंज. इसी वजह से, ये चैलेंज की वजह से अभी 1447 साल हो चुके हैं, 1446 साल हो चुके हैं मेरे ख्याल से, आज तक उस मौजज़े को पूरा, मतलब आज तक वो चैलेंज. देखिए ये मौजज़ा जो रहता है ना वो चैलेंज के साथ रहता है. मूसा अलैहि सलाम का क्या था? चैलेंज था. उन जादूगरों को उन्होंने ये किया, एंड देन कुछ नहीं कर सके वो जो जादूगर थे वहां पे. वो एक चैलेंज था जो जिसकी वजह से फिरौन को मजबूरन मानना पड़ा, लेकिन हट धर्मी से वो माना नहीं, ईमान लाया नहीं फिरौन ने. ठीक है ना? तो अब ऐसे चैलेंजेस हमने हूद अलैहि सलाम को भी देखे. बहुत सारे मुतालबा कर रहे थे वो लोग कि हम आपको मान ले कैसे, हजरत जो है ना हूद अलैहि सलाम की कौम को, सॉरी सालेह अलैहि सलाम की कौम को. अ, तो उन्होंने बोला कि कुछ हमको ऐसा मौजज़ा या जादू करके, मतलब मौजज़ा दिखाओ हमको. तो ऊँटनी अल्लाह ताला ने ऑटोमेटिकली वो पत्थर से नाज़िल कर दी. तो वो एक मौजज़ा था, वो चैलेंज था, मतलब वो चैलेंज ऐसा था कि कोई भी नहीं कर सकता था. और ऐसा नहीं है कि वो चैलेंज आधा घंटा रहा, 15 मिनट रहा, 20 मिनट रहा. ये चैलेंज जो है ना मतलब हमेशा रहा. लोग अपनी नज़रों से देखते रहे, 1 दिन, 2 दिन, 1 साल देखते रहे, उसके बाद फिर वो ऊँटनी का कत्ल किया लोगों ने. ठीक है ना? क्योंकि अगर वो जादू रहेगा तो वो 1 दिन, 2 दिन, 1 महीना, 2 महीने कहीं न कहीं चला जाएगा. समझ रहे हैं आप बात करने मेरा कहने का? तो वो चैलेंज है बेसिकली, यहाँ पे अल्लाह ताला पेश कर रहे हैं. तो मौजज़ा जो होता है ना वो चैलेंज होता है. और अल्लाह का करोड़ एहसान है कि 1400 साल बीत चुके हैं कि ये चैलेंज को कोई पूरा कर नहीं सका. तो अब हम कुरान मजीद में ये कहाँ-कहाँ मकामात है, अल्लाह ताला ने 5 जगह जो है ना ये चैलेंज दिया हुआ है, पूरी पूरी यूनिवर्स को चैलेंज दिया है कि अगर तुम कुरान पे ईमान नहीं लाते हो, ठीक है? एक नंबर 1. नंबर दूसरी चीज़, ईमान नहीं लाए लेकिन इसका इनकार भी कर रहे हो आप, ठीक है? ईमान नहीं लाना उसका इसका मतलब ये है कि इनकार करना. अब इनकार करने की नेक्स्ट शक्ल ये हो गई है कि आप जो है ना उसको उसमें फिर वो खामियां ढूंढने लगो, ये ढूंढने लगो, वो ढूंढने लगो. तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि यार अगर तुम सच्चे हो, कुरान को अगर तुम मान नहीं रहे हो, दीन इस्लाम को तुम कबूल नहीं कर रहे हो, तो यार कम से कम इनकार करने से पहले, ठीक है, अगर तुम सच कह रहे हो कि ये अल्लाह का कलाम, वो मानने के लिए राजी नहीं है. पूरी उम्मत, क्रिश्चियनिटी ले लो, बनी इसराइल ले लो यानी इजराइलीज ले लो, यानी हिंदुइज्म ले लो, यानी सिखिज्म ले लो, बुद्धिज्म ले लो, ये सारे जो है ना कुरान को मान नहीं रहे हैं, दीन इस्लाम कबूल नहीं कर रहे हैं. तो अगर कबूल नहीं कर रहे हैं तो यार कम से कम जो है ना तुम इस कबूल नहीं करने से पहले जो है ना इसका इस तरीका का कोई कलाम लाके पेश कर दो, यकीन मानो. और हिस्ट्री गवाह है, हिस्ट्री गवाह है, अल्लाह की कसम, 1400 साल गुजर चुके हैं, उससे ज्यादा गुजर चुके हैं, आज तक कोई इस चैलेंज को पूरा नहीं कर सका. तो अभी हमने यहाँ पे देखा सूरह तूर में आयत नंबर 33-34 में अल्लाह ताला ने यहाँ पे चैलेंज दिया. ठीक है जी?
تو اس میں تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسا کوئی کلام لا کے پیش کر دو. کلام یعنی پورے قرآن. قرآن جو ہے نا کلام ہے. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ چیلنج پیش کر رہے ہیں کہ ایسا قرآن تو لے کے آ جاؤ اگر تم سچے ہو تو, جو کلیمز کر رہے ہو آپ. ٹھیک ہے, یہ ہے چیلنج. سمجھ رہے ہو آپ؟ دس از واٹ از معجزہ, اینڈ معجزہ کمس وتھ چیلنج. ٹھیک ہے, تو یہ ایک چیلنج ہے اللہ تعالیٰ کا. اب ہم قرآن کے دوسرے اس میں دیکھیں گے کہ دوسری اور جگہ کہاں پر ہے, کیونکہ دیکھیں ہمیں دعوت دینے کا طریقہ بھی نہیں معلوم ہے نا, تو ہم یہاں پہ مار کھا جاتے ہیں. ابھی جیسے یہ کہتے ہیں کہ ہندو بھائیوں کی جو ہے نا ان کی ویداس which is a top scripture, ویداس جو ہے نا ہمارے لیے جیسے قرآن ہے, ان کی ویداس جو ہے نا وہ رتبہ رکھتی ہے ہندوازم میں. رگ ویدا ہے, اجوروید ہے, سموید ہے, اور چوتھی ایک مجھے کوئی ایک ویدا ہے. تو یہ 4 ویداس ہیں ان کے. تو کہنے کے لیے تو ان کے لیے بھی کتاب ہے, ان کے لیے بھی بک آف گاڈ ہے ان کے لیے. پھر بعد میں آپ بائبل لے لیں, اسرائیلیوں کرسچینٹی کا بائبل ہے, وہ لوگ بھی کلیم کرتے ہیں کہ یہ دس از دا ڈیوائن ریویلیشن فرام گاڈ. ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں. پھر بعد میں تورات ہے. ٹھیک ہے, تورات اپنے کیا کہیں گے اسرائیلی لوگوں کے لیے ہے, یہودی لوگوں کے لیے ہے. ٹھیک ہے, وہ لوگ بول رہے ہیں کہ یہ بھی اللہ کے جو ہے نا کلام ہے. اور پھر جو ہے نا گرو نانک جو ہے نا وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ہے نا کتاب ہے ان کا, مجھے نام یاد نہیں معلوم, وہ کہہ رہے ہیں, وہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ ہماری کتاب ہے. تو بھائی ریالٹی مطلب اگر اس میں ہے تو پروو اٹ. رگ ویدا اگر ورڈ آف گاڈ ہے تو دین یو ہیو ٹو پروو اٹ. سو اگر پروو نہیں کر سکے تو دین یو ہیو ٹو ایکسپٹ کہ جو میں چیلنج پیش کر رہا ہوں ویسا ہی کچھ ایکول چیلنج میرے کو پیش کر دو. ٹھیک ہے, یا تو مان لو یا نہیں مانتے تو ٹھیک ہے, پھر ایسا لے کر آ جاؤ. اگر تم کہتے ہو کہ ویداس جو ہیں یا بائبل جو ہے یہ اللہ کا کلام ہے, تو اس میں کیا چیلنج ہے؟ چیلنج ہم لوگ پیش کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی کتاب لے کر آ جاؤ. تو اب چیلنج تو اگر لے کر آ جائیں تو اس میں سے پھر بعد میں ہم کو دیکھنا ہوگا, رگ ویدا میں دیکھنا ہوگا, بائبل میں دیکھنا ہوگا, زبور میں دیکھا ہوگا, تورات میں دیکھنا ہوگا کہ ایسا کوئی چیلنج موجود ہے کہ نہیں ہے, جو کہ آپ نہیں پائیں گے. اونلی قرآن ایسی کتاب ہے جہاں پہ چیلنج کے ساتھ آئی ہوئی ہے, اس کا ہم تذکرہ اور آگے کریں گے. تو یہاں پہ پہلی آیت میں یہ فرما دیا اللہ تعالیٰ نے سورہ طور میں کہ ایسا کوئی ہے تو ایسا کلام پورا لے کر تو آؤ آپ اگر سچے ہو تو. ٹھیک ہے, اب آگے بڑھیں گے, ہم دیکھیں گے دوسرا مقام قرآن کا کون سا ہے. تو سورہ بنی اسرائیل کی 88 آیت نمبر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قُلْ إِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسَانُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ يَعْدُهُمْ بِبَعْضٍ ظَهِيرًا. ٹھیک ہے, یہ سورہ بنی اسرائیل کی 88 آیت ہے. اب اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے نبی, اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کہہ دیجئے. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے رسول, اے میرے نبی, اے میرے پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہہ دیجئے ان لوگوں کو کہ اگر تمام جن, پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, تمام جنات اور تمام والانس, یہاں پہ لکھا ہے کہ تمام جن, یہاں پہ نجتمع جماعت, کن کی جماعت؟ والجن والانس, یعنی جنات کی اور انسانوں کی جمع ہو جائیں. اب جنات کتنے ہو سکتے ہیں تم یقین نہیں کر سکتے, ہم لوگ یقین نہیں کر سکتے. ہم سے پہلے جو مخلوق اللہ تعالیٰ نے زمین پہ پیدا کی تھی نا, وہ جنات تھے. ہر گھر میں ابھی بھی جنات. ٹھیک ہے, اور ہر روڈ پہ جنات ہے, ہر مسجد پہ جنات ہے. ایسے پائیں گے ہی نہیں کوئی ایسی جگہ جہاں پہ جنات موجود نہیں ہوں. ٹھیک ہے, اب جیسا ہم جو انسان ہیں نا, ویسے انسانوں میں 2 کیٹیگریز ہیں, ایک اچھے انسان ہیں اور ایک خراب, دوسرے جو ہے نا خراب انسان ہے. ویسے ہی جنات میں بھی اچھے جن ہیں اور برے جن بھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہہ دیجئے کہ پورے جنات کی جو جماعت ہے وہ بھی لا لیجیے, اور انسانوں کی پوری جماعت لا لیجیے. اور یہ دونوں پوری جماعتیں, امیجن کتنے نمبرز ہوں گے جنوں کے, امیجن کتنے نمبرز ہوں گے انسانوں کے. آج کی اگر دیکھیں گے تو بلینز کی بات ہو رہی ہے کہ 7 بلین لوگ ہیں آج. اس میں سے 2.5 بلین مسلمز ہے تقریباً. دنیا کی پوری تقریباً 25 سے 30% آبادی جو ہے نا وہ مسلمانوں کی ہے. اگر 70%, اگر 7 بلین لوگوں میں, تعداد میں, پاپولیشن میں پوری دنیا کی, اس میں سے 2 یا 2.5 بلین اگر نکال لیں گے تو تقریباً 4.5 یا 5 بلین بچتے ہیں. وہ لوگ پورے جمع ہو جائیں, انسان. ٹھیک ہے, نمبر 1. نمبر 2, اب جنات کی تو تم تعداد
अनकाउंटेबल है, वो लोगों की जमात भी आ जाए और ये दोनों का अलायंस बन जाए, ठीक है, हम आगे बात करेंगे तो इनका अलायंस भी है, जिन्नात और इंसानों का एक अलायंस है, वो हम आगे चल के देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर ये पूरी जमात दोनों मिलके अगर पूरी जमात एक हो जाए, ठीक है ना, अब ये एक होने के इसमें क्या है, अपनी पूरी कुव्वत इस्तेमाल कर ले, नंबर वन, पूरी सलाहियत इस्तेमाल कर ले, ठीक है, अपने तमाम जहानत, फतानत, अपनी कलामी को जमा करके कोशिश करें, क्या क्या कोशिश करें, कि इस जैसी कुरान जैसी किताब पेश कर दो, ठीक है। आगे अल्लाह ताला इसमें फरमा रहे हैं कि बादुहुम लिबादिन ज़हीरा, यानी ऐसी तुम सब एक मिल के जमा हो जाओ, पूरी जहानत, तीनों बोलते हैं ना एलीट तबका, जो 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 एलीट तबका है, who's controlling the economy, who's controlling the United States, who's controlling the entire world, सारे एलिट्स जमा कर लो, तुम्हारे जो है ना क्या नाम है मुफ्तीज, उनके उनके मुफ्तीज जमा कर लो, उनके जो भी जमा कर लो, एलीट तबका, उनके सबको चैलेंज पेश कर रहे हैं अल्लाह ताला सूरह बनी इसराइल में, कि ये इस जैसी किताब पेश कर दो यार, अगर तुम सब लोग जमा हो जाओ, डू द अलायंस वॉट एवर यू विश टू। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अब देखिए अंदाज, ठीक है ना, या अतु बिमिस्लिही वलौ काना बादुहुम बिबादिन ज़हीरा, अल्लाह ताला ये चैलेंज पेश कर रहे हैं कि तुम सब एक बार हो जाओ, जमा हो जाओ, और इस जैसा कलाम, इस जैसा कुरान बना के लाओ, तब मैं देखूंगा, ठीक है। अब आयत कहाँ एंड हो रही है, कैसे एंड हो रही है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वो हरगिज ऐसी किताब ला ना सकेंगे, ठीक है। अल्लाह, दिस इज अ चैलेंज, दिस इज द रियलाइजेशन दैट वी नीड टू हैव। अल्लाह ताला फरमा रहे कि हरगिज ऐसी किताब वो ना ला सकेंगे, चाहे वो एक दूसरे की कितनी ही मदद कर लें। दिस इज द चैलेंज। हमने इससे पहली आयत में देखा, अब इसमें बनी इसराइल में देख रहे हैं कि अब अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि तुम्हारे पूरे सारे लोग जमा हो जाओ, ऐसी किताब ला लो, ऐसी किताब तुम नहीं ला सकते, ये देखो अल्लाह ताला का फरमान, ठीक है, नहीं ला सकते, तुम चाहे कुछ भी कर लो, कितनी भी एक दूसरे की मदद कर लो तुम। इसीलिए तुम देखते होंगे हमेशा के डॉक्टर जाकिर के जो उन्होंने बहुत बड़ा काम किया माशाल्लाह, अल्लाह ताला और आगे बढ़ाया उनको, गैर मुस्लिमों की दावत के मुतालिक। तो उन्होंने क्या क्या चीजों को नगेट किया हुआ है, किन किन लोगों से जो है ना उन्होंने तस्किरा किया, किन किन लोगों से जो है ना उन्होंने जो है ना जो स्कॉलर्स थे क्रिश्चियनिटी के, जो हिंदू के स्कॉलर्स थे, उनको सामने ला के उन्हीं की किताबों से उन्हीं को ये किया, चैलेंज क्या पेश किया उन्होंने, ला के दिखा दो आपको ये ऐसी अगर कोई चीज ला सकते हो तो। ला ना सकेंगे, ये है, ये कॉन्फिडेंस हमको चाहिए कि दे कैन नॉट डू दैट, ट्रस्ट मी। अनफॉर्चुनेटली हमारी दावत जो है ना हम बहुत ही लिमिटेड तरीके से देखते हैं, ठीक करते हैं, क्यों, हमको कुछ कॉन्फिडेंस नहीं है ना कि भाई वी आर नॉट कॉन्फिडेंट कि भाई हम जो पेश कर रहे हैं वेदर इट इज ट्रू इन रियलिटी और नॉट। तो बट उसके पीछे ये जो हम मोजज़े को समझने की कोशिश करेंगे, मोजज़े के साथ ये चैलेंज होता है जो ये दो आयतों में हम लोग देख चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तीसरा मकाम कहां पर है, सूरह हूद में आयत नंबर 13 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अम यकूलून अफ्तराहु फल फअतु बि अशरी सुवरिम मिन मिस्लिही, सुवरिम मिन मिस्लिही मुफ्तरायाति मुफ्तरयाति मुफ्तरयातिम वदउ मन इस्तताअतुम मिन दुनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अब अल्लाह ताला देखें यहाँ पे क्या कहते हैं, तर्जुमा ये है कि क्या ये कहते हैं कि कुरान खुद गढ़ कर ले आया है, यानी एक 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 सवालिया ये है, अम यकुलून अफ्तरा तराहु, अम यकुलून अफ्तराहु, कूल यानी कौल यानी कहने को कहते, क्या ये कहते हैं कौन, मुशरिकीन मक्का, मुशरिकीन मक्का यानी जो भी मुशरिक हैं आज के जमाने में, कुफ्र करने वाले, मुशरिक करने वाले, शिर्क करने वाले, शिर्क वो मुसलमान जो शिर्क करते हैं उसका सेपरेट मौजू है जो ये हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। हम जो इनकारी हैं, जो गैर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम जो है ना, उनकी तस्करा, उनको हम लोग चैलेंज की बात कर रहे हैं। तो ये क्या कहते हैं कि कुरान तो खुद गढ़ कर लेके आया है, नौज बिल्ला सुमा नौज बिल्ला। तो फिर अल्लाह ताला यहाँ पे फरमाते हैं, कुल फातू बी अशरी, यहाँ पे अल्लाह ताला फरमाने के ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहिए, बस तुम, अब ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, देखें अल्लाह ताला के बड़ा मतलब ये मौजज़ा जो है ना, इट इज अल्लाह का कलाम क्यों है, वो हम अभी समझने की कोशिश भी करेंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये लोग बोल रहे हैं ना कि जो गढ़ रहा है तुम,
नौज बिल्ला सुमा नौज बिल्ला। तो इनसे कहिए तुम, यानी चैलेंज फेंकिए, यानी आशा फेंकिए आप, आशा यानी मूसा अलैहि सलाम का। तो कुरान को सामने तो रखिए आप, विथ व्हाट, विथ दिस चैलेंज। कहां पर? सूरह हूद की आयत नंबर 13 में, कि कम से कम 10 सूरतें तो लेकर आओ, 10 आयतें। पूरे कलाम की बात पहले 2 आयतों में हमने देखा कि अल्लाह ताला ने पूरे कुरान, ऐसे कलाम, पूरे किताब को तो लेकर आओ, बल्कि चैलेंज दिया। अब अल्लाह ताला फरमा रहे कि तुम्हारे से ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, ठीक है ना? तो अल्लाह ताला अब यहाँ पे ये फरमा रहे हैं कि चलो ठीक है, ये तुम्हारे बस की तो बात नहीं है, पूरा कुरान तो, पूरा किताब तो तुम पॉसिबल नहीं है तुम्हारे से, ठीक है? तुम चाहे जिन्नात का पूरे जमात और इंसानों की पूरी जमात का अलायंस भी बना लो, इट इज इम्पॉसिबल। तो ठीक है, मैं तुम्हारे को जरा ये करता हूँ, चैलेंज को थोड़ा सा कम करता हूँ। ऐसी जो है ना 10 सूरतों को, इसमें कुरान की आयत में है कि बी अशरी सुवरतिम मिन मिस्लिही, ठीक है? ये 10 सूरतें कम से कम बना के ला लो यार, समझ रहे हो आप? ठीक है। और फिर आगे फरमा रहे हैं, लिल्लाही इन कुंतुम सादिकीन, और बुला लो, ठीक है, जिसको बुलाना है बुला लो यार, ये 10 सूरतों के लिए भी तुम जिसका अलायंस बनाना है बना लो, बुला लो, अल्लाह के सिवा अगर तुम सच्चे हो, यानी इट इज नॉट इन योर हैंड्स, कम ऑन, यू कैन नॉट डू इट, लुक एट दिस चैलेंज फ्रॉम अल्लाह, अनफॉर्चुनेटली वी डोंट नो दिस चैलेंज। पहले कलाम बोले, फिर अभी 10 आयत जो है ना 10 सूरतें बनाने का चैलेंज कर रहे हैं अल्लाह ताला। बात यहाँ पे खत्म नहीं होती है अभी, ये तो तीसरा मकाम था माशाल्लाह। अब आइए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? अल्लाह ताला सूरह यूनुस की 38 आयत नंबर में फरमाते हैं, क्या फरमाते हैं? अब हम यकूलून इफ्तराहु फलफअतु बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदउ मनिस्ततहतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। ठीक है, हमेशा ये आयत, जितनी भी आयतें हमने अभी पढ़ी हैं चैलेंज के एतबार से, मौजज़े के एतबार से, हर इसमें जो एंड हो रहा है उसका इन कुंतुम सादिकीन, इन कुंतुम सादिकीन, अगर के तुम सच्चे हो, अगर के तुम सच्चे हो, अगर के तुम सच्चे हो। समझ रहे हैं बात? तो सूरह यूनुस में जो है ना अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर से इनका यही कहना था, बार-बार ये मुशरिकीन मक्का ऐसा ही कहते थे, आज लोग भी बहुत यही करते हैं कि क्या कहते हैं कि ये कुरान खुद बना कर ले आया है, ठीक है? अगेन तोहमत अल्लाह तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, या ब्लेम कि ये तुम गढ़ कर आए हो, बना लेके आए हो, कुछ भी ऐसा मजनून हो, ये हो, वो हो। अब अल्लाह ताला इसमें सूरह यूनुस की आयत नंबर 38 में जवाब दे रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहिए, बस तुम एक ही सूरत बनाकर लेकर आ जाओ। पहले कुरान पूरी किताब, फिर इससे पहले की आयत में मेरे ख्याल से 10 सूरतों की बात हुई, अशरा, 10 सूरतां भी नहीं बना सकते तुम। ये भी चैलेंज पेश कर दिया। अब अल्लाह ताला वक्त ये तख्फी कर रहे हैं और कम कर रहे हैं कि तुम नहीं, तुम्हारे बस की बात नहीं है भाई, ये नो, इट इज नॉट कप ऑफ योर टी मैन। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यहाँ पे कम से कम एक सूरत तो बना लो यार, दम है तो, ठीक है? एक सूरत तो बना कर ला लो। अब ये तर्जुमा पढ़ लो आप लोग, तुमको खुद बहुत जबरदस्त मजा आ जाएगा कि सूरह यूनुस की आयत नंबर 8, एक सूरत बनाकर ला लो ऐसी ही। अब वो कौन सी सूरत है आगे हम देखेंगे। और आखिरी में ये बुला लो जिसको बुला सकते हो अल्लाह के सिवा, अगर तुम सच्चे हो, इन कुंतुम सादिकीन, ठीक है? अब इन चारों मकामात पर मक्की सूरतों में अल्लाह जो है ना ये चैलेंज पेश किया है, ठीक है? अब इनसे ये कहिए कि एक सूरत यानी अब सबसे छोटी सूरत कुरान की कौन सी है? ठीक है, अब बहुत सारी चीजें हैं, यानी कुल औज़ु बिरब्बिन नास है, लेकिन फिर भी उसमें जो ना मेरे ख्याल से 7 आयतें हैं नास में। आई एम नॉट श्योर, मुझे याद नहीं आ रहा है फिलहाल। लेकिन सबसे छोटी, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानिअका हुवल अब्तर। ये कितनी छोटी मामूली, मतलब कुछ सेकंड्स में ये फिनिश हो जाएगी। कम से कम ऐसी सूरत तो ला लो। तो ये है कुरान का मौजज़ा, ये है कुरान की बलागत, ठीक है ना? इसको लिंग्विस्टिकली, लैंग्वेज जो समझना चाहते हैं उसके एतबार से भी, मौजज़े के भी एतबार से के भी, कंटेंट के एतबार से भी, कलाम इलाही के एतबार से ही बहुत सारे लोगों ने कोशिश कर ली है, यकीन मानो। डोंट यू थिंक कि 1400 साल गुजर गए कि ये लोगों ने कोशिश नहीं की हुई है कि ऐसा कोई कुरान के कंपटीशन में कोई एक किताब, ठीक है, या कोई एक सूरा 3 लाइन वाली कोई सूरा पेश कर दे, अब तक पेश नहीं कर पाए। जो भी करे पागल हो गए, मर गए, उनकी जिंदगियां बर्बाद हो गई, तबाह हो गए वो वक्त के साथ साथ। जिसने भी कुरान को चैलेंज किया अब तक पूरा नहीं हो पाया और ना पूरा
होऊंगा। अब ये 4 जगह तो चैलेंजेस हो गए। अब सबसे छोटी सूरत भी ला नहीं सकते, हमको मालूम है ये। तो लेकिन अब ये मक्की सूरतों में है। अब मदनी सूरत में सूरह बकरा में एक ऐसा मकाम है, तो बड़े एहतमाम के साथ यहाँ पे सूरह बकरा में ये एक ही मेरे ख्याल से, जहां तक मेरे मुझे जो इल्म है, ये चैलेंजेस जो है ना, अल्लाह ताला 4 आयतों में जो कि मक्की सूरतों में पेश किया है, जो मैंने रेफरेंसेस भी दिए हैं उसमें। पहली बार यहाँ पे जो है ना सूरह मदनी सूरत में सूरह बकरा में आयत नंबर मेरे ख्याल से अल्लाह अकबर 23 में है। बिल्कुल मेरे ख्याल से ये बिल्कुल, जिसका तर्जुमा मैं पढ़ता हूँ, आयत थोड़ी सी बड़ी है तो मैं पढ़ूंगा नहीं, जिसका तर्जुमा पढ़ लेता हूँ। आयत नंबर 23 है और आयत नंबर 24 है। यस एग्जैक्टली। तो अल्लाह ताला इसमें फरमाते हैं, अगर तुम लोगों को शक है इस कलाम के बारे में, ठीक है, जो हमने अपने बंदे यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया है, ठीक है, तो इस जैसी एक सूरत तुम भी मौजू के एतबार से, सब्जेक्ट के एतबार से ले आओ, ठीक है, और अपने तमाम मददगारों को बुला लो, यानी उन सबको जमा कर लो, जो भी अलायंस कर सकते कर लो। यहूदियों का अलायंस कर लो, यहूदियों को, हिंदुओं को, क्रिश्चियनिटी को, क्या कहेंगे, बुद्धों को, बुद्धिज्म को और सिखिज्म को, सारे जमा कर लो, अलायंस सब कर लो, मददगारों को बुला लो। अल्लाह के सिवा अगर तुम सच्चे हो, ठीक है, और तुम ऐसा ना कर सको, वाह, सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। मैं वाह इस वजह से कह रहा हूं कि मुझे ये आयत का, मैं आगे इसका थोड़ा सा मुताले में मेरा ये हुई थी। माजरत चाहता हूँ, थोड़ा सा कुछ डिस्टरबेंस है, 1 मिनट मुझे दे दें, 1 मिनट मुझे दे दें। देयर इज समथिंग रॉन्ग। मेरा स्क्रीन फ्लिकरिंग हो रही है काफी। अ, बहुत फ्लिकरिंग हो रही है मेरे, पता नहीं शायद लैपटॉप में इशू है। मुझे 2 मिनट दे दें आप। पता नहीं क्या मसला हो गया है, माजरत चाहता हूँ। एक काम कीजिए भाइयों, फिर से ज्वाइन कर लीजिए, या फिर 1 मिनट रुक जाइए, 1 मिनट रुक जाइए आप प्लीज। जी माजरत, चलिए मैं वापस वो करेक्शन कर चुका हूँ। जी मैं करेक्शन कर चुका हूँ, माजरत चाहता हूँ जरा डिले के लिए। अ, अभी ये आप सब लोग एक और बहुत ही बेहतरीन मतलब अंदाज़े बयां है कुरान का। मैं अरबी में भी जो है ना इसका इसको इसको पढ़ना चाहूंगा मैं, ताकि उसका जो है ना एक आपके दिलों पे भी वो असर हो। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर तुम लोगों को शक है ये इस कलाम के बारे में, जो हमने यानी अल्लाह ने अपने बंदे पर नाजिल किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया, तो इस जैसी एक सूरत तुम ले आओ, यानी मौजू के एतबार से, कंटेंट के एतबार से, सब्जेक्ट के एतबार से, और अपने तमाम मददगारों को बुला लो, ठीक है, अल्लाह के सिवाय। क्योंकि ये अल्लाह के सिवाय ये बार बार हर आयत में आ रहा है कि अल्लाह के सिवाय, ठीक है, अगर तुम सच्चे हो। यहाँ पे सादिकीन, यहाँ पे आयत नंबर सूरह बकरा की 23 खत्म हो रही है। अब अंदाज़े बयां बहुत बेहतरीन है, बहुत भारी है। फ़इल्लम तफ़अलू, ठीक है ना, ये बहुत बहुत जबरदस्त है। फ़इल्लम तफ़अलू, अल्लाह ताला फरमाने फ़इल्लम तफ़अलू, इसका मतलब ये है कि
اور اگر تم ایسا نہیں کر سکے، ٹھیک ہے، اور اگر تم فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم ایسا نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، ٹھیک ہے، وَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کے بعد، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کے بعد اللہ تعالیٰ فرمانے کے وَلَن تَفْعَلُوا، ٹھیک ہے، اور تم ہرگز ایسا نہ کر سکو گے. بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ پہلے اللہ تعالیٰ بولے اگر تم ایسا نہ کر سکو، کوما، اور تم ہرگز ایسا نہیں کر سکتے، یو کین ناٹ ڈو اٹ، ٹھیک ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي فَقُودُوهَا النَّاسُ بِالْحِجَارَةِ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، اور تم ہرگز ایسا نہ کر سکو گے تو بچو اس آگ سے جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہوں گے، یہ انکار کرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے. اب سورہ بقرہ میں یہ دیکھو اللہ تعالیٰ کا چیلنج بھی یہ ہے، اپنے مددگاروں کو بلا لو، چھوٹی سی سورہ لا لو، ٹھیک ہے، اور تم ایسا نہ کر سکو، اگر تم ایسا نہ کر سکو، پھر اگلی آیت کنٹینیویشن، اور تم ہرگز ایسا کر ہی نہیں سکتے، امپاسبل، یو کی ناٹ ڈو اٹ، اور ایسا اگر نہیں کر سکو گے تو پھر آگے تمہارا انجام کیا ہوگا؟ تو بچو اس آگ سے جس کا ایندھن، جس کا فیول کیا ہوگا؟ آدمی اور پتھر ہوں گے، اور یہ انکاروں کے لیے، جو انکار کرنے والے ہیں، منکروں کے لیے تیار کی گئی ہوئی ہے. تو یہ دیکھیے یہاں پہ اتنا بڑا چیلنج جو ہے نا، اللہ تعالیٰ نے 5 جگہ اتنا بڑا بڑا چیلنج پیش کر دیا کہ تمہارے الائنس بنا لو، تم کو جتنا الائنس بنانا ہے، تم کچھ نہیں کر سکتے. اتنا بڑا چیلنج جو ہے نا ہم کو بار بار دینا چاہیے، ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے معجزہ. معجزہ جو ہے نا چیلنج کے ساتھ ہوتا ہے، اور ہم نے چیلنج ڈالنا چاہیے. ڈالو قرآن کو سامنے ایسے جیسا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے آسا کو ڈالا. ہم گھبراتے ہیں نا دعوت دینے کے لیے غیر مسلموں کو. ہم کو مطلب دین کی دعوت بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دعوت جو دین کی دینی ہے نا وہ مکمل طور پہ دینی ہے، ہاف نہیں دینی ہے کہ ہم نے مطلب. اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بہت مطلب تنبیہ کر کے فرمایا کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم نے اس دعوت کا اگر حق ادا نہیں کیا تو آپ کو بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. میں آیت کا پس منظر، مجھے آیت فی الحال یاد نہیں آ رہی ہے، تو امیجن کرو کہ سب سے ڈیئرسٹ، پوری مخلوق میں سب سے ڈیئرسٹ اللہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر دعوت میں تم نے پلس مائنس کیا، حکمت کا دے دیے، آدھی پیش کیے، آدھی چھوڑ دیے، 75% دے دیے، 25% چھوڑ دیے، 95% دے دیے، 5% چھوڑ دیے، تو یاد رکھو کہ پھر اگر ایسے کرو گے تو ہم آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے، ٹھیک ہے نا. یہ اللہ تعالیٰ نے کس کو کہہ رہے ہیں بھائی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں. تو ہم کیا چیز ہیں؟ ہم اب کیا کر رہے ہیں؟ سوچنا چاہیے. کیا ہم ہماری قرآن کو آگے رکھ رہے ہیں دعوت کے اعتبار سے، چیلنج کے اعتبار سے؟ کسی غیر مسلم سوسائٹی میں ابھی تقریباً ہماری جو ہے نا 20% آبادی ہے، 15% کہتے ہیں لوگ اپنے ہندوستان میں، لیکن تقریباً 20 سے 22% ہماری آبادی ہے. 30 کروڑ کے آس پاس ہے. ہم 20-22 کروڑ کہتے ہیں، کچھ لوگ 25 کروڑ پڑھتے ہیں، بٹ وی آر نتھنگ لیس دین 30 کروڑ ان انڈیا. اور باقی 30 کروڑ یعنی 1 بلین، ایک جو ہے نا 1.3 بلین لوگ ہیں ہم لوگ. تو باقی کے جو ہے نا 1 بلین لوگوں کو ہم دعوت کس طریقے کی دے رہے ہیں؟ آ جاؤ، دین اسلام ہے، ہمارے رسول نے یہ بولے، میٹھی میٹھی دعوت چل رہی ہے، اس کا اصل حق ہم نہیں نبھا پا رہے. کیوں نہیں نبھا پا رہے؟ ہم کو چیلنج ڈالنا آ رہا ہی نہیں، ہم کو آسا ڈالنا آ رہا ہی نہیں، ہم کو قرآن سامنے آ رہا ہی نہیں ہے. کوئی غیر بہت دیکھو میرے ایکچولی کزن ہیں، ان سے بات ایسی نکلتے نکلی تھی کہ دعوت کیسی دی جائے. ہم مطلب ہم سوسائٹی میں رہتے ہیں، ان کے ہمارے کردار سے دعوت دی جائے. ڈیفینیٹلی کردار ہم کو پیش کرنا بہت ضروری ہے، دیٹ از اے پرائمری تھنگ، بٹ دیٹ از ناٹ دا اونلی تھنگ. تو ہم میرے کزن سے بات ہوتے ہوتے ہم یہ ڈسکس کریں، اور پھر بعد میں ہم لوگوں نے اگری کی اس بات پہ کہ دیکھو مطلب اگری کیے، یعنی بات بڑھتے پڑھتے یہ گئی کہ بھائی اصل چیز قرآن کا اصل میسج جب ہم سب سامنے، کور میسج ہم سامنے رکھیں گے، ریئل، بغیر کوئی ڈائلیوشن، بغیر کوئی مکسنگ کے اگر رکھیں گے، تو ایسا ہے کہ وکلی میں، یعنی allow me to use those words، وکلی یعنی تھوڑا سا سلینگ اردو ہو رہی ہے، بٹ allow me، وکلی میں خود کا منڈی رکھنے کے برابر تاکہ کوٹے وہ ہم کو، یعنی
ہماری جان چلی جائیں گی اگر ہم ریئل یہ کریں گے. تو ہم کیوں ڈر رہے, کیوں مطلب جان دینا نہیں چاہ رہے؟ کیونکہ ہم کو ہماری جان کا خوف ہے. ہم مر گئے, دعوت دیں گے, اصل دعوت دیں گے تو کیا ہوگا؟ تو یہی تو چیز ہے, اسی لیے تو پیچھے ہٹے والے ہیں نا, قرآن کو پیچھے ڈال دیا ہم نے. جب یہ چیلنج ہمیں معلوم ہے, جب اللہ سے محبت ہم کو ہو جانے کے بعد, قرآن سے محبت ہونے کے بعد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کے بعد, کیا ہم جان کی فکر کریں گے؟ فی الحال تو ہم حب دنیا میں اٹکے والے ہیں. حب دنیا میں کیا ہے؟ حب بزنس ہے اپنا, جو بزنس جو تاجر کر رہے ہیں, تاجر پرائیویٹ بزنس جن کے ہیں, کمپنیز جو ہیں, حب بزنس, حب جورو یعنی حب بیوی, حب بچے, حب گھر جو ہم بنا کے رکھے ہیں, گھر اپنے, حب مال جو ہمارا بینک بیلنس ہے, ٹھیک ہے, اور حب ماں, حب باپ, باپ یعنی سوری والد صاحب, حب رشتہ دار, حب جاب, حب باس, آپ انگنت کرتے چلے جائیں. اور آخری طور پہ حب جان. ان تمام چیزوں کی وجہ سے اصل حق ہم نہیں نبھا پا رہے, اصل معجزہ ہم چیلنج کے ساتھ پیش نہیں کر رہے. چیلنج کر کے دیکھو, دیکھو تمہارا آج جو تم گڑی گڑی جو آج تمہارے گھر میں جو بندہ آ رہا ہے, آ رہی ہے, نان مسلم, ہم جن کے پاس جا رہے ہیں, doors are close to you, this is what is going to happen. تو اگر ہم حکمت عملی یہ بولیں گے کہ نو ول کنٹینیو ڈوئنگ ہمارا جو ہے نا کیا اخلاق پیش کرتے رہیں گے, تو زندگی بھر کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنے اخلاق پیش کیے تھے کیا؟ اخلاق تو انہوں نے 40 سال تک پیش کیے. 40 سال میں تو قرآن نازل نہیں ہوا, 40ویں سال میں قرآن نازل ہو گیا. نازل ہونے کے بعد کیا آپ اخلاق دکھائے آپ کے؟ نہیں, اخلاق نہیں دکھائے, قرآن دکھائے ہیں سامنے, چیلنج پیش کیا ہے انہوں نے. تب جا کے تو وہاں پہ ارضیتیں برداشت ہوئی ہے نا. ہم کو ارضیتیں برداشت کرنا نہیں ہے, ہم کو چیلنج سامنے رکھنا نہیں ہے, تو obviously پھر ہم جسٹس کہاں کر رہے ہیں؟ واٹ آر آور کلیمز؟ کہاں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بات کر رہے ہیں؟ تو جان ہتھیلی پہ رکھ کے دعوت دینا یہ مطلوب ہے, جو کہ مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ اکرام نے پروف کر کے دکھا دی. ہم کو وہی کرنا ہے اب. تو بہرحال اللہ مجھے کہنے سننے سے زیادہ مجھے اور ہم سب لوگوں کو اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. دس از واٹ وی سپوز ٹو ڈو اٹ, بٹ وی آر ناٹ ڈوئنگ انفارچونیٹلی, بیکاز حب دنیا. اب اسے حب دنیا سے مجھے ایک حدیث یاد آ گئی, الاؤ می ٹو پریزنٹ اٹ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ بیٹھے ہوئے تھے, اور رسول اللہ صلی اللہ, اس کا میں مطلب پریسائزلی وہ الفاظ یوز نہیں کر رہا ہوں, اس کا میں مطلب مفہوم بیان کر رہا ہوں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے نا ایک وقت ایسا آ جائے گا جہاں پہ ایسا ہوگا کہ نان مسلمس دسترخوان پہ بیٹھے ہوں گے اور دعوت دے رہے ہوں گے کہ تم بھی آؤ, تم بھی آؤ, آؤ آؤ آؤ. سب دسترخوان پہ بیٹھیں گے اور دسترخوان پہ بٹھا کر وہ دسترخوان پہ جو کھانا ہے اس طریقے سے کھایا جائے گا ہمارے کو. وچ مینس ہماری ایسی سچویشن ہو جائیں گی کہ اب یہی حدیث کو تم کنیکٹ کر لو نا آج کے زمانے میں. 1400 سال پہلے ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے تھے کہ یہ چیز ہونے والی ہے, ٹھیک ہے. تو آج کا کیا ریلیونس ہے اس کا؟ تو سوری, چارجر ذرا ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا, معذرت. تو آج کا کیا ریلیونس ہے؟ تو آج بھی دیکھ لو نا, پھر آج مسلم لوگوں پہ کہاں کہاں سے آفتیں آ رہی ہیں. دسترخوان کے جیسا سجا کے رکھا جا رہا ہے ہم کو. آؤ ڈارلنگ یو ایس کلس, آؤ ڈارلنگ یو کے کلس, آؤ ڈارلنگ اسرائیل کلس. پورا ویسٹ ایک ہو چکا ہے. جب بات مسلم امت مسلمہ کی آتی ہے نا, پورا ویسٹ کو ایک پاؤ گیا. انفارچونیٹلی ہمارے پاس یونٹی نہیں ہے. بہرحال ٹو دا کانٹیکسٹ آف حدیث, کہ دسترخوان پہ ایسے بلایا جائے گا اور ہم کو کھانے کے لیے جیسا کھانا کھاتے ہیں نا ویسا مسلمانوں کو قتل غارت گری کی جائیں گی, تو ویسا دسترخوان پہ بلایا گیا. تو سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا, تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ایسی سچویشن اگر آ جائیں گی تو اس کا مطلب ہم تعداد میں کیا بہت کم رہیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تعداد ہماری اس وقت بہت زیادہ ہوگی. آج دیکھو 2-3 بلین سے زیادہ تعداد ہے, لیکن ہم کو دسترخوان کے جیسا سجا کے رکھا جا رہا ہے. اسرائیل کو, پورے ویسٹ, پورا یوروپ, پورا یو کے, پورا جو ہے نا جو ایشین کانٹیننٹ ہے, وہ سب آ کے مسلمان کے خلاف کیا کیا نہیں کر رہے ہیں. آپ دیکھ لیجیے سیریا میں کیا ہو رہا ہے, عراق میں کیا ہوا, یمن میں کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, افغانستان میں کیا ہوا. الحمدللہ افغانستان میں فتح حاصل ہوئی. ہمارے ملک ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے آج کل. آؤ بھائی آؤ, آؤ کھاؤ ان لوگوں کو. اس کا ریزن ہم آگے پڑھیں گے علامہ اقبال کے اس میں. تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ یہ کیا مطلب رسول اللہ, ہماری تعداد کیا رہے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعداد ان کی کثیر ہوگی, یہ الفاظ ہیں حدیث کے, کثیر ہوگی, کثرت سے ہوں گے یہ لوگ, ان کی
पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होगी, तो फिर ये कैसी सिचुएशन आएंगी, ऐसा कैसा हो सकता है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनको वहन की बीमारी लग जाएगी। किसकी? वहन की बीमारी लग जाएगी। फिर सवाल पेश किया रसूल अपने सहाबा कराम ने कि ये वहन क्या कहते हैं इसको? वहन कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि वहन कहते हैं कि हुब्बे माल और हुब्बे जान, हुब्बे सॉरी हुब्बे दुनिया और हुब्बे जान, ये दोनों के के इसको ये जो बीमारी लग जाती है ना, उसको वहन कहते हैं, वहन कहते हैं। तो हुब्बे दुनिया देख लो, दुनिया से क्या है, हमारे हमारे क्या इतने एफर्ट्स हो रहे हैं देख लीजिए, मतलब सुबह 10 बजे जाते हैं तो रात के 8 बजे आ रहे हैं हम लोग काम से। कितना दिन का काम कर रहे हैं देखो हम, पूरा मतलब सारी तवानाइयां हमारी जो है ना, कमाना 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 कमाना। आज मैं जो है ना मतलब एरिया मैनेजर हूँ, कल मैं रीजनल मैनेजर कैसे बनूं, कल मैं मराठवाड़ा का मैनेजर कैसे बनूं, फिर महाराष्ट्र का मैनेजर कैसे बनूं, फिर नेशनल मैनेजर कैसे बनूं मैं, ठीक है? या जो भी आईटी से रिलेटेड अपना अपनी इस्तेलाहात देख लें आप, जो अपने अपने प्रोफेशन में है, जैसा मैनेजर, डिविजनल मैनेजर, फिर बाद में असिस्टेंट जनरल मैनेजर, फिर मैनेजर, देख लें ये सारी तवानाइयां हमें लगी हुई हैं। तो ये हुब्बे दुनिया है ना, ठीक है ना? और फिर आखिरी चीज हुब्बे जान, मरना नहीं है हमको, मरना नहीं चाह रहे हम लोग। ये दो चीजें, ये बहन की बीमारी हमको लग चुकी है। अब इसको निकालना कहां से है? कुरान से। कुरान पे अमल करके हमको निकालना है, वरना हम इस बीमारी से निकलना हमारे लिए पॉसिबल नहीं है। कुछ भी कर लीजिए वो, यकीन मानिए आप। तो ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदास। चलिए ये सही तरीके से जो है ना, ये अब याद आ गई थी मुझे, तो ये मैंने पेश कर दिया। तो ये है मौजज़ा, हमने करने का काम ये है। अब हम जो है ना, अभी हमारे पास सिर्फ 15 या 20 मिनट बचे हैं, तो उसमें हम इसको कंक्लूड करेंगे। तो ये है चैलेंज, ये पेश करना है हमको। हम जो है ना, आई वुड लाइक टू स्कीप के पेशन गोहियां, तौरात में क्या पेशन गोहियां, मैं स्कीप कर दूंगा, क्योंकि वो अभी हमारा मौजू नहीं है, उस पर हम ज्यादा तफसील भी नहीं जाएंगे, यानी क्योंकि और जो भी जानना चाह रहे हैं वो डॉक्टर जाकिर को देख लें, वो बता देंगे कि तौरात में कहाँ पे तज़किरा है कुरान का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, मक्का का, वो वाज़ेह हो जाएगा। ज़बूर में क्या है, यानी बाइबल में कहाँ है पेशन गोइयाँ, वेदास में कहाँ है पेशन गोइयाँ, या फिर अपना क्या नाम है बुद्धिज्म में कहाँ है पेशन गोइयाँ, या हर किताब में मौजूद हैं। लोग इनकार कर रहे हैं और कुफ्र इख्तियार कर रहे हैं, ठीक है? वो उसको हम नहीं कर लेंगे, कवर नहीं करेंगे। अब हम लोग आते हैं सीधा सीधा कि एक्चुअली मैं चाह रहा था कि अल्लामा इकबाल को थोड़ा सा कोट भी करूं मैं यहाँ पे। अ, एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा। तो चलिए, अल्लामा इकबाल को मैं कोट कर रहा हूँ। माशाल्लाह, ये मुझे जो चाहिए था वो मिल चुकी है, ठीक है? अ, अब अल्लामा इकबाल को भी हमने ये समझा है कि जो है ना, ये एक शायर है। अनफॉर्चुनेटली ये हमारी रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग है। और अल्लामा इकबाल हमको मालूम है कि लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ये तराना है उनका। फिर बाद में उन्होंने बहुत सारी मतलब ये है जो फ्रीडम फाइट ड्यूरिंग आवर फ्रीडम, 1947 के आसपास जो है ना, उन्होंने कुछ जो है ना कहे थे, वो भी अल्लामा इकबाल के हैं। वो जानते हैं हम लोग। अल्लामा इकबाल की सबसे बड़ी चीज हम ये जानते हैं कि खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से खुद पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। इससे ज्यादा हमको अल्लामा इकबाल का कुछ नहीं मालूम। उसकी मैं रियलिटी में ये बोलता हूँ कि अल्लामा इकबाल अपनी शायरी में उन्होंने यही कहा, सॉरी, अपनी शायरी में जो पेश किया है, उन्होंने फारसी में शायरी की है। वो फारसी में उन्होंने ही उनकी शायरी के जरिए उन्होंने कुरान के तर्जुमे को, कुरान की तफसीर को बयान किया है। ये किसी को शायद मालूम होगा और किसी को नहीं मालूम होगा, बट दिस इज द रियलिटी। नंबर वन। नंबर टू, और अ, उन्होंने फरमाया, हाँ, उनकी पूरी जो शायरी है तफसीर है कुरान की। अब हम जब उनकी शायरी समझेंगे तब हमें मालूम होंगे, उसके लिए फारसी भी थोड़ा सा आना जरूरी है, वरना फिर हम अल्लामा इकबाल को नहीं समझ सकते, ठीक है ना? वैसे उर्दू में भी हम उनको समझे नहीं है। तो बहरहाल अल्लामा इकबाल के नजदीक उन्होंने क्या फरमाते हैं कि मुसलमानों के जवाल, ठीक है, का जरिया क्या था, और उम्मत मुस्लिमा जो है ना, ये इस तंगी, जिल्लत, ख्वारी का असल क्या है, सबब। तो अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि कुरान से दूरी
اور کتاب الہی سے بادوئی ہے. بادوئی یعنی پیچھے ڈال دینا ہے. قرآن سے دوری ہے. obviously ہم نے یہ دیکھا جو ہم نے کرنا ہے وہ تو نہیں ہو پا رہا ہے ہمارے سے. تو قرآن سے دوری ہے, اس کی وجہ سے جو ہے نا ہمارے اوپر ذلت طاری ہے, تنگی طاری ہے. چاہے اپنے ہندوستان کا, اپنے ملک کا جو ہے نا ایگزامپل لے لو یا گلوبلی لے لو, مسلمان پہ کیا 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 جا رہا ہے وہ آپ سمجھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو علامہ اقبال کا جواب شکوہ بول کے ان کا ایک جو ہے نا شعر ہے, تو وہ ہم جو ہے نا بار بار ہر مجلس میں, اور دوسری چیز یہ ہے نا, ہمارے ہر جو ہے نا طبقے میں اختلاف ہے. دیوبندی, بریلوی, اہل حدیث, جماعت اسلامی, ایکس وائی زی, جتنے بھی ہیں نا, سب کا اجماع ہے. علامہ اقبال کو ہر کوئی بندہ کوٹ کرتا ہے, اس میں کوئی مطلب شک نہیں ہے. آپ کہیں پہ بھی کسی کی بھی مسجد میں چلے جائیں, کسی کے بھی دروس و دروس میں چلے جائیں, علامہ اقبال کو کوٹ کرنا ہی کرنا ہے, کیونکہ ہستی ہی ویسی تھی. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک ایڈیشنل چیز میں سمجھا رہا ہوں. تو جواب شکوہ کر کے ان کا ایک بڑا کتاب ہے, ان کا جو شاعری ہے اس میں کا ایک شعر ہم بار بار ریپیٹ کرتے ہیں جو کہ بہت عام ہے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, وہ زمانے میں تھے, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, اور تم خوار ہوئے تاریخ خورا ہو کر. خوار ہو گئے تم خوار ہوئے تاریخ خورا ہو کر. ٹھیک ہے نا. تو یہ ہم نے کئی بار سنے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم معزز بہت تھے مسلمان ہو کر پہلے زمانے میں. اب یہ آئی ایم ٹیکنگ یو بیک بیفور 1924, جہاں پہ سلطنت عثمانیہ تھی, اس سے پہلے کا دور تب تک فٹ ہوتا ہے, تب ہم معزز تھے. ٹھیک ہے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر. اب نیکسٹ اس میں دیکھیں گے, تم خوار ہوئے تاریخ خواں ہو کر. تو جو خوار, جو ڈکلینیشن ہوئی, جو ہماری عزت جو خوار ہو رہی ہے, جو ذلت ہم پہ طاری ہے, وہ اب طاری ہوئی ہے 1920 کے بعد. پروبیبلی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد جو ہے نا یہ چیزیں چالو ہو گئی تھی. سلطنت عثمانیہ کے ڈکلائن کے بعد جو ہے نا یہ ہم خوار ہو رہے ہیں ڈے بائی ڈے. آلموسٹ ابھی 100 ایئرس ہو چکے ہیں اس کے لیے. تو اب یہ جواب شکوہ کے الفاظ جو ہے نا, اس میں علامہ اقبال کا ایک یہ شو کر کے ہم پھر بعد میں قرآن کے ہم پہ حرف پہ چلے جائیں گے. خوار از محضوری قرآن شودی. ٹھیک ہے. یہ کلام شکوہ ہے. تاریخ وہ تو ہم نے پہلا شعر پڑھ لیا. ابھی دوسرا شعر یہ ہے کہ خوار از محجوری قرآن شودی, شکوہ سنج گردش دوراں شدی, اے چو شبنم بر زمین اف ندہ اف ندہ در بغل داری کتابی زندہ. تو یہ فارسی ہے. کچھ چیزیں مجھے یاد ہیں, بٹ بہرحال اس کا میں حق نبھا نہیں پاؤں گا, اس لیے بہتر ہے کہ میں ترجمہ ہی پڑھ لوں. ترجمہ ایسے ہے کہ اس میں کیا فرماتے ہیں کہ اے مسلمان, علامہ اقبال فرما رہے ہیں, تیری ذلت اور تیری رسوائی کا اصل سبب تو یہ ہے کہ تو قرآن سے دور اور بے تعلق ہو گیا ہے. قرآن سے دور اور بے تعلق ہو گیا ہے, لیکن تو اپنی اس زبو حالی پہ, یعنی اس حال پہ جو فی الحال ہے, پر الزام گردش زمانے کو دے رہا ہے. یعنی زمانے کو تو جو ہے نا یہ حال جو ابھی فی الحال ہماری ہے, تمہاری ہے, ہم سب کی ہے, امت مسلمہ کی ہے, تو یہ زمانے کو جو ہے تم اس حال کا ذمہ دار تو زمانے کو دے رہا ہے. Are you in your senses? What are you talking? It is not because of zamana, it is because of yourself. You have actually disconnected yourself from Quran. بے تعلق ہو چکے ہیں تو یہ فرما رہے ہیں علامہ اقبال یہاں پہ. اور پھر آگے کیا فرماتے ہیں, اے وہ قوم, ٹھیک ہے, اے وہ قوم جو شبنم کے مانند, شبنم صبح صبح کی جو شبنم, اس کو دیکھیے. یہ اے چو شبنم بر زمین افت ندہ, یعنی اس پہ شبنم کا اگزامپل دے کے فرما رہے ہیں کہ اے وہ جو قوم شبنم کے مانند زمین پر بکھری ہوئی ہے. شبنم کیسی بکھری ہوئی رہتی صبح صبح, اگر دیکھیں گے گھاس پہ یا جھاڑوں پہ یا اپنے گھروں پہ, وہ اس کا تصور لائیے مائنڈ میں. یہ ایگزامپل بھی بہت باری ہیں, زمین پر بکھری ہوئی ہے. اب یہ شبنم کا ایگزامپل کیوں ہے, اور پاؤں تلے روتی جا رہی. دس از ٹو بی ریئلائزڈ. شبنم کو پاؤں تلے کیسے رونتے ہیں؟ ہاتھ سے رونتے ہیں, اپنے کو بہت اچھا لگتا ہے نا ہاتھ سے, لیکن پاؤں سے بھی رونتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اس طریقے سے امت کو روندا جا رہا ہے شبنم کی جگہ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ یہ ہے اے چو شبنم بر زمین افتندہ. اور آخری ان کا کلام اس میں یہ ہے, در بغل داری کتاب زندہ. آخری یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹھ, یعنی اٹھ باندھ کمر. میرے استاد بلولی کے جو ہے نا جناب غفار مول صاحب, مجھے یاد ہے بیچارے ماشاءاللہ جماعت اسلامی سے وہ تعلق رکھتے تھے.
میں بہت ممنون ہوں ان کا، اللہ تعالیٰ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں اور نازل عطا فرمائے. ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور اب مجھے ریئلائز ہوتا ہے جو میں 10ویں تک سیکھا تھا ان سے اب مجھے یاد آیا تو میں کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. وہ کہا کرتے تھے اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. ریئلی اٹ از ناٹ اے سمپل تھنگ. اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. اٹھ تو صحیح یار، باندھ کمر، دے جا آگے، پھینک قرآن کو ایز اے معجزہ. نوز باللہ، مطلب ڈونٹ گیٹ می رانگ، یعنی آسا کی طرح سامنے تو رکھو قرآن کو معجزہ، پھر کمر تو باندھ، باندھ کھڑا، باندھ کیا کرتا ہے پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تم ڈر کیوں رہے ہو نا، شروع تو ہو، اللہ تعالیٰ آسان تمہارے لیے کریں گا. زیادہ سے زیادہ کیا کٹ جائیں گے تو شہید ہو جاؤ گے، ڈائریکٹ جنت ہے شہیدوں کے لیے. سمجھ رہے ہو بات آپ؟ تو وہی انداز میں یہاں پہ اٹھ تیری، علامہ اقبال فرماتے ہیں اٹھ کی تیری بغل میں کتاب زندہ موجود ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اٹھ کی تیری بغل میں ایک کتاب زندہ موجود ہے. بغل میں کتاب زندہ موجود ہے، یہ بغل جو ہے نا کتاب زندہ موجود ہے. یہ معجزہ مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، شاید موسیٰ علیہ السلام کا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، کہ بغل میں کرتے تھے تو یہ ہاتھ میں سورج آ جاتا تھا، یعنی اتنا ہاتھ روشن ہو جاتا تھا. وہ اس کو کنیکٹ کر کے کہہ رہے ہیں علامہ اقبال کہ بغل میں تیری کتاب موجود ہے، نکال دکھا وہ جو سورج جو تیرے ہاتھ میں بغل ڈال کے، وہ جو کس نبی کا یا کس رسول کا معجزہ تھا مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، تو دکھا تو موجود ہے. یعنی اس کے ذریعے تو دوبارہ عروج پہ آ سکتا ہے، پہنچ سکتا ہے. یہ ہے علامہ اقبال، قرآن بھی یہی فرما رہا ہے. تو دیکھیں علامہ اقبال کا کیا مطلب، یہ شعر سے مر جانے کی کیفیت ہے اگر کوئی سمجھنا چاہے تو. اس کیا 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 انداز ہے. در بغل داری کتاب زندہ، اٹھ تیری بغل میں کتابیں جو زندہ موجود ہے، جو زندہ موجود ہے یہ یہاں پہ، ٹھیک ہے، جس کے ذریعے تو دوبارہ عروج، دوبارہ حاصل، دوبارہ حاکمیت حاصل کر سکتا ہے، شکھر پر پہنچ سکتا ہے. یہ ہے علامہ اقبال، کوئی آسان چیز نہیں ہے. تو یہ علامہ اقبال کا یہ یہاں پہ یہ ہے. اب ہم اچھا جی، ہم اپنے پاس صرف 10 منٹ رہ چکے ہیں، تو 10 منٹ میں ایک اور امپورٹنٹ بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم میں سے جتنے بھی لوگ ابھی درس میں موجود ہیں، وہ سب لوگوں نے سنا ہو کہ ہمیں کار رسالت کی ذمہ داری ہمارے اوپر آ گئی ہے، ہمارے پر جو ہے نا یہ تبلیغ کی ذمہ داری آ گئی ہے، ہمارے پر رسولوں کا کام ہمارے اوپر آ گیا ہے. ہم نے ہمارے تبلیغی بھائیوں سے بہت بار سنا ہے، بہت بار سنا ہے، ہر مجلس میں وہ لوگ بات کرتے ہیں. تو وہ اس کا مطلب کیا ہے، اس کا کانٹیکس کیا ہے، کیوں بولتے ہیں وہ لوگ، کبھی ہم نے سوچا ہے؟ کار رسالت کی ذمہ داری ہے، رسالت کا ذمہ ہمارے اوپر آ گیا، کیوں پتا ہے آپ کو؟ اب ناؤ آئی ایم گونا ایکسپلین اے ویری امپورٹنٹ ٹاپک ٹو یو، سوری کانسیپٹ ٹو یو. یہ بالکل صحیح ہے، کار رسالت کی ذمہ داری ہمارے اوپر آ گئی ہے. نبوت ابھی نہیں رہی، رسالت ہمارے پر نہیں رہی. اب میں نے آپ کو ایک لاسٹ سیشن میں بتایا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام جانے کے بعد ان کا آسا ہی رہ گیا. ابھی میں وہ اگر آپ لے لیں میں لے لوں پانی پہ ماریں تو سمندر پھٹے گا نہیں، کیونکہ ان کے ساتھ چلا گیا وہ. موسیٰ علیہ السلام سوری عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کے معجزات چلے گئے، ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان کے معجزات چلے گئے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ معجزہ کیا چلا گیا؟ ان کا معجزہ کیا تھا؟ قرآن تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، لیکن ان کا معجزہ ہم کو دے کر چلے گئے. یہ ریئلائزیشن بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنے دل میں امپلانٹ کر لیجئے. until and unless we don't realize this، ہم لوگ جسٹس نہیں کر پائیں گے قرآن کو سمجھنے کے لیے، دعوت کے اعتبار سے، تبلیغ کے اعتبار سے، نافذ کرنے کے اعتبار سے. اس کا مطلب یہ جو معجزہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم کو دے چکے ہیں وہ، اور وہ معجزہ موجود ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، اٹ از لائیو. علامہ اقبال یہاں پہ تو وہی تو بات کر رہے ہیں کہ اٹھ کی بغل میں ایک کتاب زندہ موجود ہے جس کے تو ذریعے دوبارہ عروج میں آ سکتا ہے. نکال تو صحیح. معجزہ اللہ تعالیٰ نے تم کو دے چکا ہے، کار رسالت کی ذمہ داری ہم پہ آ چکی ہے. ہم کو وہی کرنا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے جو خلفائے راشدین نے کر کے دکھا دیا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے کہ جو سلف صالحین نے کر چکا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے جو تابعین تبع تابعین نے کرا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے جو اردگل نے کیا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے جو سلیمان شاہ نے کیا تھا. ہم کو وہی کرنا ہے جو عثمان نے کیا تھا. یہ ساری چیزیں یعنی کار رسالت کی ذمہ داری ہم پہ آ چکی. اور میں آپ کو جو معجزے کے اعتبار سے رسول اللہ، اب یہ کیوں ہم پہ فرض کرا گیا، کیوں ہمارے تبلیغی بھائی کہتے ہیں
کہ یہ رسالت کی ذمہ داری ہمارے اوپر آ گئی ہے، دعوت و تبلیغ کی ذمہ داری ہمارے اوپر آ گئی ہے، اس کو پھیلانا ہمارا کام ہے، کیوں بولتے ہیں؟ اس کے پیچھے بھی قرآن تو فرماتا ہی ہے، لیکن یہ یاد کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آخری خطبہ حجت الوداع کا موقع ہے، انہوں نے کہا تھا کہ اے لوگوں، کیا میں نے تم پہ جو ہے نا قرآن پورا کا پورا، دین پورا کا پورا تم پہ مطلب سامنے رکھ دیا کہ نہیں رکھ دیا؟ تو صحاباؤں نے کہا تھا کہ 3 بار سٹریس دے کر، ایک بار نہیں 3 بار اس کو ریپیٹ کیا، سوال کیا، تمام صحاباؤں، 10 لاکھ کا مجمع تھا میرے خیال سے، یا 1 لاکھ کا مجمع تھا، مجھے یاد نہیں ہے، حجت الوداع کا موقع ہے یہ، تو صحاباؤں نے یہ کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے حق نبھا دیا، اس کا آپ نے ہم تک پہنچا دیا آپ، تو اللہ تعالیٰ کو وہ یاد ہے، سب کو حدیث، یہ بار بار ہم سب کو معلوم ہے، اللہ تعالیٰ نے اللہ آسمان کے اوپر انگلی کرتے ہوئے دیکھ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ تو گواہ ہے، اور اس کے بعد کیا کہا تھا؟ اب یہ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ کہ اب یہ ذمہ داری یہ آپ لوگوں کی ہے، آپ قیامت تک پھیلانا دین کو، جو میں نے تم کو سکھا دیا، میں نے تم تک جو پہنچا دیا قرآن کے ذریعے، میری سیرت کے ذریعے، اب تمہاری ذمہ داری بنتی ہے کہ تم قیامت کے آخری شخص تک، اس دنیا میں جو شخص رہنے والا ہے وہ شخص کو پہنچانا تمہاری ذمہ داری ہے، یہ ہمارے اوپر ذمہ داری ہے، تو یہ کار رسالت، یہ معجزہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے ٹرانسفر کر دیا، اب ہم اگر نہیں کریں گے تو اللہ کی قسم جہنم ہمارے لیے طے ہے، وہ الگ بات ہے کہ ہم جہنم میں سے ہماری پوری جو ہے نا سزا کاٹ کے بعد میں جہنم کے جیسا، کوئلے کے جیسا، یہ حدیث کی تشریح پیش کر رہا ہوں، کوئلے کے جیسا ہم جب باہر آخری انسان کو، جہنم کے آخری انسان کو نکالا جائے گا نا، یعنی تھوڑا بہت جو جس میں ایمان رتی برابر بھی رائے کے برابر جس کا ایمان رہے گا، اس کو آخری انسان کو نکالا جائے گا تو انہیں کوئلے کے جیسا، کیا کہیں گے ہم جو کھاتے ہیں وہ بقرعید میں کبابوں کے جیسا اس کی حالت ہوں گی، تو اس کو پھر بعد میں وہ ویسا اس کی یہ رہیں گی، ویسا نہ نکالا جائے، تو ہمارا بھی وہی حشر ہونے والا ہے اگر ہم اس کتاب کے ساتھ اگر جسٹس نہیں کر سکے، ہم اگر دعوت صحیح طریقے سے، مکمل طریقے سے یہ نہیں کر سکے، تو ذمہ داری رسالت کی ہمارے اوپر ہے، ہم نے دیکھنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا، تو اسی لیے اب ہم اگلے سیشن میں چالو کریں گے، اگلے سیشن کے آدھا گھنٹہ ابھی بھی یہ کرنا ہے کیونکہ مجھے قرآن کے 5 حقوق ابھی بھی سمجھانے ہیں آپ کو، معذرت چاہتا ہوں لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ جو میں ریئلائزیشن میں سمجھا ہوں آپ کو امپلانٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، آپ کے دلوں میں وہ جو ہے نا ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں میں، بھاگنا چاہیں تو میں 10 منٹ میں بھاگ سکتا تھا، لیکن یہ ریئلائزیشن، یہ کانسیپٹس، یہ ریئلٹیز، یہ حدیثیں، یہ بیک گراؤنڈ میں پیش نہیں کروں گا تو وہ ریئلائزیشن آپ کے دل میں نہیں ہوگا، اس وجہ سے وی آر گوئنگ انٹو ڈیٹیلز اینڈ ڈیپتھ آف ایوری تھنگ اباؤٹ قرآن، جس کو ہم نے تعارف قرآن کہا ہے، تو یہ ہے کار رسالت کی ذمہ داری، یہ ہم پہ آ چکا ہے، تو اب میں بڑی معذرت کے ساتھ، ابھی وقت بھی ختم ہو چکا ہے، تو میں چاہوں گا کہ جو ہے نا ہم یہ سیشن کو یہیں پہ مکمل کریں، تاکہ جو ہے اگلے سیشن میں پھر ہم جو ہے نا اس کو کنکلوڈ کر کے سورہ فاتحہ پہ چلے جائیں انشاءاللہ تعالی، تو اس سے متعلق اگر کس کے سوالات اگر ہیں تو ذرا پوچھ لیں، آل ایوری تھنگ از انڈرسٹوڈ، کوئی میسج کر دے یا پھر انمیوٹ کر کے جواب دے دے تاکہ ہم اس کے اختتام پہ چلیں، اتنا ہی کہنا چاہوں گا میں کہ نیکسٹ سیشن میں قرآن کے 5 حقوق ہم پہ کیا ہے وہ ہم لوگ کور کر لیں گے، اور probably that will be doing it in 15 minutes or 20 minutes، اور اس کے بعد سورہ فاتحہ کی تفسیر ہم لوگ انشاءاللہ چالو کر دیں گے، تو جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرا، تو میں اگر کچھ سوال ہے جو بھی میں نے ایکسپلین کیا یہ کچھ پچھلے 1 گھنٹے میں، تو وہ ذرا بتا دیں، نہیں ہے تو کوئی میسج کر دیں کہ کوشچنس، تاکہ اس کو کنکلوڈ کریں ہم لوگ۔ چلیں، سب لوگ سائلنٹ ہیں، اس کا مطلب اور ایگزٹ بھی ہو رہے ہیں، تو اس کا مطلب سارا سمجھ میں آ چکا ہے، تو انشاءاللہ اپنے اگلے ویک ملاقات ہوگی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔